मेरी उम्र के बंदे अच्छी तरह जानते होंगे फिडेल कास्त्रो को। फिडेल कास्त्रो भी पढ़ते थे। ये क्यूबा के इनकलाबी रहनुमा थे और अमेरिका के कट्टर मुखालिफ थे। क्यूबा के सदर फिडेल कास्त्रो से 1960 के अमेरिकी इंतखाबात के बारे में पूछा गया। 1960 में बड़ा मार्का हुआ था। अमेरिकी सदर के इलेक्शन हुए थे कि वो किसको तरजीह देते हैं। मुकाबला किसका था? रिचर्ड निक्सन और JFK, जॉन ऑफ कैंडी या कैनेडी, इनके दरमियान मुकाबला था। तो फिडेल कास्त्रो से पूछा गया, आप किसको तरजीह देंगे? जवाब सुनना है। कास्त्रो ने एक काबिल एतमाद और शानदार जवाब देते हुए कहा कि आप एक ही शख्स के पहने हुए दो जूतों का मुआवजा नहीं कर सकते। अब एक शख्स ने एक जोड़ा जूतों का पहना हुआ है, तो आप क्या डिसाइड करेंगे कि दाएं वाला ठीक है या बाएं वाला ठीक है? जी दोबारा सुने, आप एक ही शख्स के पहने हुए दो जूतों का मुआवजा नहीं कर सकते। अमेरिका पर सिर्फ एक पार्टी की हुकूमत है और वो है यहूदी पार्टी, सिहोनी पार्टी, जिसके दो बाजू हैं। उस पार्टी के दो बाजू हैं। नंबर एक, सख्त गिर यहूदी ताकत की नुमाइंदगी करने वाला रिपब्लिकन बाजू, रिपब्लिकन पार्टी। डेमोक्रेटिक विंग या डेमोक्रेट्स यहूदी या सिहोनी ताकत की नुमाइंदगी करता है। नर्म सिहोनी या यहूदी, यानी जो रिपब्लिकन है वो सख्त बाजू है यहूदियों का, जो अभी है डोनाल्ड ट्रंप, और जो डेमोक्रेट्स हैं वो नरम बाजू हैं, यानी जो बाइडन, जो पहले थे। अहदाफ और हिकमत अमली, यानी जो टारगेट्स और हिकमत अमली हैं, में कोई फर्क नहीं है। यानी आपने गजा में देखा कि जो बाइडन के दौर में क्या हुआ, कितनी तबाही हुई, और अभी देख लें। बात तो कास्त्रो की ठीक है, लेकिन जहां तक तरीकों का ताल्लुक है, हर सदर के पास तदबीर करने के लिए कुछ गुंजाइश होती है। तलवार से कत्ल करना है, बंदूक से करना है, टैंक से करना है, ये तदबीर उनके हाथ में होती है। जी, ये चीज इस बात की तरफ इशारा करती है कि सदर कोई भी हो, पार्टी कोई भी हो, अमेरिका की खारजा पॉलिसी, हिकमत अमली और टारगेट्स नहीं बदलते। कोई भी पार्टी हो, वो उनके जो टारगेट्स हैं, उनकी जो हिकमत अमली है, मैंने आपको पहले बताया था, बहुत पहले, कि यहूदियों की एक इस्लामी किताब है, इस्लामी किताब, या उनका एक फलसफा है। उसमें लिखा हुआ है कि पूरी दुनिया के जो इंसान हैं, पूरी दुनिया के, वो खच्चर हैं, वो गधे हैं, ये यहूदी कहते हैं। और जो यहूदी हैं वो उन पर सवारी करने के लिए पैदा हुए हैं, उन पर सवारी करने के लिए। सारे गधे हैं इंसान, जो भी मजहब है, यहूदी उन पर सवारी करने के लिए पैदा हुए हैं। ये इनका मरकजी ख्याल है, ये इनका टारगेट है। ये इतने इतने टुकड़े खरीदे थे यहूदियों ने अरबों से, ये फलस्तीन के। जिस तरह आप लोग कहीं पे 2 कनाल खरीदते हैं, कहीं पे 3 कनाल या 10 कनाल जमीन आपको अच्छी लगती है, आप खरीद लेते हैं, इतने इतने टुकड़े इन्होंने खरीदे थे। अब देखें, गोलान की पहाड़ियां कहां पे हैं? शाम, उधर लबनान, उधर उर्दन, उधर मिस्र, अब गजा, कहां तक चले गए? टारगेट वही है। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ इन्होंने जो कुछ किया, ये तो पता नहीं क्रिश्चियंस पढ़ते नहीं हैं या जानबूझ के नहीं पढ़ते। जो कुछ इन्होंने अदालत में और अदालत से बाहर, जो कुछ इन्होंने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ किया, जिसको क्रिश्चियन जो है माज़ अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अल्लाह का बेटा मानते हैं और उस बुनियाद पे उनका मजहब खड़ा है, इन यहूदियों ने हजरत ईसा के साथ, हम तो वैसे ही मानते हैं कि बड़े जो है ना वो जलीलुल कद्र पैगंबर थे,
انہوں نے حضرت عیسیٰ کو نہیں بخشا۔ بہرحال یہ فائڈل کاسترو کا جو ہے کہ یہ سارے خچر ہیں، جو امریکی صدر ہے نا، یہ سارے خچر ہیں، یہ سارے گدھے ہیں، اور ان پر سواری، ان کی جو باغیں لگامیں وہ صہیونیوں کے ہاتھ میں ہیں، وہ بنجمن نیتن یاہو کے ہاتھ میں ہیں، یا وہ ایرل شرون کے ہاتھ میں ہیں، جو بھی وزیر اعظم یا صدر ہوتا ہے اسرائیل کا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمود نیازی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ آج 11 جنوری ہے اور دن ہے اتوار کا۔ آپ لوگوں نے چھٹی انجوائے کی ہوگی، کر رہے ہوں گے، اور آپ نے بہت سارے رکے ہوئے کام کیے ہوں گے، بہت اچھی بات ہے۔ ایک خصوصی درخواست ہے، آج سے آپ لوگوں نے جو مہم شروع کرنی ہے وہ مہم آپ نے شروع کرنی ہے، یعنی یہ میں بالکل ہی دوسرے یوٹیوبرز کے برعکس جو ہے نا وہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے، اگر آپ میری عزت کرتے ہیں، مجھ سے محبت کرتے ہیں اور مجھے سننا چاہتے ہیں، تو آپ نے آج سے زیادہ جو ہے وہ ان سبسکرائب کی مہم شروع کرنی ہے، یعنی آپ نے چینل کو ان سبسکرائب کرنا ہے، کیونکہ میں ایک ایسی جگہ پہ وعدہ کر چکا ہوں یوٹیوب جو ہے نا وہ نہ چھوڑنے کا، کہ اب میں اسے پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ اس میں آپ لوگ مدد کر سکتے ہیں، یعنی جتنا آپ لوگ ان سبسکرائب کریں گے نا، تو ظاہر ہے کہ وہ کرتے کرتے جو چینل ہے وہ ڈائلیوٹ ہو جائے گا، یا آٹومیٹیکلی جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور میرے جو ہے وہ بات بھی قائم رہے گی۔ تو زیادہ سے زیادہ آپ نے جو ہے اگنور کرنا ہے، اور زیادہ سے زیادہ چینل کو جو ہے وہ ان سبسکرائب کرنا ہے، یہ آپ کے ذمہ ہے۔ کچھ تازہ ترین خبریں آپ کے سامنے رکھنی ہیں دنیا میں اور پاکستان میں کیا ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ وائرل ٹویٹس ہیں کہ جو سوشل میڈیا پہ، خاص کر ٹویٹر پہ وائرل ہیں، وہ آپ کے سامنے بیان کرنے ہیں۔ کچھ سیاسی بیانات اور ایک ہلکا پھلکا ویلاگ۔ سندھ میں کیا ہو رہا ہے اور سندھ میں کس کی شٹ اپ کال گئی ہے کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، کس کی شکایت پہ شٹ اپ کال گئی ہے۔ اور آج آپ کو جو ہے نا چوروں کا قصہ سنانا ہے، بڑا دلچسپ قصہ سنانا ہے آپ کو چوروں کا، جو کہ ماضی کے چور تھے، اور یہ تھے۔ آپ سلطانہ ڈاکو کے بارے میں پڑھیں، آپ بہت سارے چوروں اور ڈاکوؤں کے بارے میں پڑھیں کہ وہ امیروں کو لوٹتے تھے اور غریبوں کو دیتے تھے۔ یعنی میرے گاؤں کا ایک قصہ ہے، میرے گاؤں کا ایک بندے نے دادا کا بدلہ لیا، دادا کا، اور وہ مفرور ہو گیا۔ 2 بندے تھے، ایک وہ اور ایک اس کا دوست۔ تو وہ ظاہر ہے ادھر جو ہے نا کچے میں، ہمارے ہاں بھی کچا ہے میاں والی میں، وہ وہاں پہ اپنا ٹائم گزارتے۔ رات کو خربوزے کے اور جو ہے نا اس کے تربوزوں کے ٹرک گزرتے تھے روڈ سے، جو بنو جاتے تھے یا لکی جاتے تھے۔ تو وہ کچے سے نکل آتے اور روکتے، ٹرک روکتے خربوزوں کا یا ہدوانوں کا۔ ایک دفعہ یہ چشمدید گواہ ہیں بندے اس بات کے، وہ ڈرائیور گواہ ہے، عطا اللہ خان اس بندے کا نام تھا جس نے ٹرک روکا، جس نے دادا کا بدلہ لیا تھا۔ بہرحال جی انہوں نے 4-5 خربوزے جو ہے نا وہ گاڑی سے اتارے۔ اب ٹرک والے تھر تھر کانپ رہے ہیں۔ تو وہ عطا اللہ خان نے کہا کہ یہ ان کے کتنے پیسے بنے گے اندازاً، پرانا دور تھا، اب تو اس کو پھانسی چڑھے بھی پتہ نہیں کتنا عرصہ ہو گیا ہے، کہ اس کے کتنے پیسے ہیں خربوزوں کے، 2-3 یہ۔ تو ڈرائیور کہتا ہے سر آپ پیسے کہہ رہے ہیں، آپ لیں اور لینے، تو اس کی جان بھی بنی ہوئی تھی۔ تو عطا اللہ خان نے کہا تھا کہ ہم لٹیرے نہیں ہیں، ہم لوٹنے والے نہیں ہیں، یہ مجبوری ہے، جو مفروری ہے نا یہ مجبوری ہے، پولیس سے بھاگے ہوئے لٹیرے نہیں ہیں ہم۔ بہرحال جی اس نے جو اندازاً پیسے ڈرائیور نے ویسے ہی بتا دیے، وہ پیسے پے کیے، پیسے، اور وہ خربوزے لیے۔ اس شخص کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ کچے میں جب تک تھا پھر بعد میں پیش ہوا اور اس کو پھانسی ہوئی تھی۔ وہ جب تک کچے میں تھا نا، تو گاؤں کی عورتیں بتاتی ہیں کہ وہ اتنا محفوظ محسوس کرتی ہیں اپنے آپ کو، وہ گندوں میں کام کرتی ہیں، یا وہ کوئی جو ہے نا اور اپنا ایندھن اکٹھا کرنا، گھاس وغیرہ۔ انہیں یہ امید تھی کہ اس ایریے میں تولا موجود ہے، تولا، کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ کسی کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھے۔
کسی عورت کی طرف، وہ موجود ہے اس ایریے میں، اور کسی کی جرت نہیں تھی کہ وہاں پہ کوئی جو ہے نا کسی عورت کی طرح. یہ میں اپنی زندگی کا آپ کو بتا رہا ہوں، اور آپ میرے گاؤں میں چلے جائیں یہ کسے سن لیں، وہ افسانوی کردار ہے. قتل اس نے کیا تھا، اس کے دادا کو قتل کیا گیا، وہ چھوٹا سا تھا، وہ جوان ہوا، بڑا ہوا، اس نے دادا کا جو قاتل تھا اس کو مار دیا، جس طرح میاں والی میں ہوتا ہے. تو آج آپ کو کہانی سنانی ہے، بڑی پیٹنٹ کہانی، کہ جو چور تھے نا پرانے زمانے کے وہ کیسے تھے. سب سے پہلی خبر جو ہے وہ فرات، احمد فرات، یہ شاعر ہیں، کشمیری ہیں. ایک ویور نے کہا ہے کہ جی آپ سہراب برکت کا ذکر نہیں کرتے، میں اب کیا کروں آپ بتائیں. سہراب برکت کو فری کیا جائے، آزاد کیا جائے. لعنت ہے اس سسٹم پہ. اتنا پیارا جو ہے نا جوان، اتنا خوبصورت جوان، باہر جاتا ہے، نمائندگی کرتا ہے، بڑے اچھے ویلاگ کرتا ہے، پبلک میں جاتا ہے، پبلک سے پوچھتا ہے، مجھے تو بہت پسند ہے. تو مہربانی کریں سہراب برکت کو جو ہے نا وہ آزاد کریں، فری کریں، تاکہ وہ اپنا کام کر سکے. وہ بہت بڑی ڈگری حاصل کر رہا ہے، اس کو نقصان ہو رہا ہے، لیکن اور کیا کیا جا سکتا ہے. یہ احمد فرات جو ہے یہ بھی کشمیری ہیں، شاعر ہیں. تو یہ جو ہے انہوں نے ٹویٹ کیا ہے کہ گیٹ نمبر 4 نے جب تک اجازت دی تو پیپلز پارٹی کا وہ جو جمہوریت والا کیڑا تھا وہ کراچی میں نظر آیا. پھر گیٹ نمبر 4 سے احکامات گئے اور وہ ساری جو ٹوپی پہنائی گئی، وہ واقعی ٹوپی پہنائی گئی، اجرک کرائی گئی، وہ سارا کچھ جو ہے وہ غائب ہو گیا. ندیم افضل چند یہ پیپلز پارٹی کے ہیں، پی ٹی آئی میں بھی رہے ہیں، بڑا فٹ بال کی طرح اس ٹنڈے کا سر ہے. یہ کہہ رہا ہے کہ جی جو کسان ہیں وہ اپنے اپنے ایم این ایز کو پکڑیں، اپنے اپنے ایم پی ایز کو پکڑیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ایم این ایز اور ایم پی ایز ان کے ہیں ان کو کسانوں نے ووٹ ہی نہیں دیے، پہلی بات. دوسری بات یہ کہ ان کو پکڑیں تو کیا ہوگا، ٹھیک ہے. تیسری بات یہ کہ آپ جو لوگ جو ہے نا وہ یزید کے ساتھی بنے ہوئے ہیں، ساری چیز میں آپ شامل ہیں، آپ حکومت میں شامل نہیں ہیں. صوبے میں گورنر کس کے ہیں، صدر کس کا ہے، چیئرمین سینٹ کس کا ہے، ڈپٹی اسپیکر کس کا ہے، کہ یہ آپ حکومت میں آپ یہ کیوں چے بناتے ہیں لوگوں کو. جس طرح آپ کا منہ شریف ہے اسی طرح کی آپ بات کرتے ہیں. کسان کس کو پکڑے؟ اور کسان آپ کو پتہ ہے کسان کی جو لیڈرشپ ہے وہ بکی ہوئی ہے. کسان ادھر ہی بیٹھ کے رونا دھونا جاری رکھتے ہیں، باہر نہیں نکل. میں نے تو کئی دفعہ کہا ہے کہ بھینسیں بھی روڈوں پہ لے آئیں، ٹرالیاں بھی روڈوں پہ لے آئیں، ٹریکٹر بھی روڈوں پہ لے آئیں، بال بچے بھی روڈوں پہ لے آئیں روڈوں پہ. ادھر انڈیا میں لائے ہیں کسان، یوٹیوب پہ نکالیں وہ سارے ٹریکٹر ٹرالیاں جو ہے نا دلی میں لے آئے تھے، تو یہ بھی لے آئیں. لیکن یہ ادھر ہی شیر ہیں. تم نے مجھے گھور کے دیکھا ہے بندوق، میرا مرغا ہار گیا بندوق، میرا بٹیرا ہار گیا بندوق. یہ ادھر ہی شیر ہیں. تم ہماری گلی سے کیوں گزرے ہو بندوق، ادھر ہی، ادھر کوئی شیر نہیں ہے، وہ ادھر ہی شیر ہیں کسان. بہرحال جی اس سے اگلی خبر یہ ہے کہ جو ہے وہ نجم سیٹھی. آپ جانتے ہیں نجم سیٹھی نظام کے ترجمان ہیں، نون لیگ کے بڑے قریب ہیں. یہ کہتے ہیں کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ہے نا وہ کوئی اعتبار نہیں ہے. اگر آپ نے وعدہ خلافی کی جو ہے نا وہ غزہ کی تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ کچھ بھی کر سکتا ہے. بالکل کر سکتا ہے. جب آپ نے ڈونلڈ ٹرمپ کو وعدہ لا شریک اور مالک یوم الدین، میرے منہ میں خاک، معاذ اللہ استغفر اللہ، آپ نے مانا ہوا ہے کہ وہی مالک یوم الدین ہے. خواجہ آصف منہ سے کہہ چکا ہے کہ وہ اس نے ہمیں وینٹیلیٹر لگائے ہوئے ہیں. یعنی خدا نامی کوئی چیز وہ خواجہ آصف کے نزدیک نہیں ہے کہ اس نے ہمیں وینٹیلیٹر لگائے ہوئے ہیں، وہ وینٹیلیٹر اتار لے گا. اچھا وینٹیلیٹر اس نے لگائے ہوئے کس کو ہیں؟ ان کی عیاشیوں کو، ان کی کپیوں کو، ان کے محلات کو، ان کی پارلیمان کو. غریبوں کو کیا اس نے لگائے ہوئے ہیں وینٹیلیٹر؟ تو نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ اس کو کوئی اعتبار نہیں ہے. وہ یہاں سے پوری پارلیمنٹ اغوا کر کے لے جائے، جس طرح اسامہ بن لادن کو کر کے لے نہیں گئے تھے، پہلے بھی وہ کر چکے ہیں. بہرحال کہتے ہیں اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. ہمیں ان سے زیادہ ٹرمپ اعتبار ہے. جو قوم ہے نا ان کو ٹرمپ اعتبار ہے کہ ٹرمپ جیسا بھی ہے، ان اپنی قوم کا خون پینا، اپنی قوم کا خون چوسنا اس طرح وہ نہیں کرتے. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ عمر چیمہ. یہ کسی دور میں بڑا انقلابی تھا، اس کو اغوا کیا گیا، اس کی مونچھیں صاف کی گئیں، اب تو اس نے مونچھیں رکھی ہوئی نہیں ہیں. یہ کہتا ہے کہ جو کام شہباز شریف جرنیلوں کے لیے کر رہا ہے، جرنیلوں کے لیے
یعنی جرنیل واش روم میں آواز دیتے ہیں، یہ بھاگ کے جاتا ہے، گرم لوٹا اور جو ہے نا وہ گرم پانی اور سنا ہاتھ بھی یہ مارتا ہے، یہی شہباز شریف، یعنی وہ بڑا پرسکون اور لائٹ فیل کرتے ہیں، کوسا کوسا پانی جیڑے لگنا ہے، یہ کرتا ہے شہباز شریف کرتا ہے۔ تو وہ کہتا ہے جب شہباز شریف یہ کرتا ہے اور اتنے زبردست اس طرح اٹھاتا ہے، نخرے اٹھاتا ہے، تو پھر جرنیلوں کو اللہ ہی کوئی خوش کر سکتا ہے۔ یہ عمر چیمہ کہہ رہا ہے کہ ابھی بھی وہ کہتے ہیں ونڈر بوائے، ابھی بھی وہ کہتے ہیں ہمیں سچا پیار نہیں ملا۔ نہیں، پاکستانی مت مار لیتی ہے ساں، لیکن سچا پیار نہیں ملا۔ ایک عورت میرے کو دکھ کیتا ہے کہ میں جڑا ہے نا جی وہ شادی غلطی نال میری ناپسند نہیں شادی ہوئی ہے، ارینج میرج ہوئی ہے، میرے کو سچا پیار نہیں ملا۔ تو میں ویسے پوچھ لیا، میں کہ جی تمہارے بچے کتنے ہیں؟ تو وہ کہنی ہے جی 11 بچے ہیں۔ میں کہ جی واقعی یہ تو واقعی ثبوت ہے کہ تمہارے کو سچا پیار نہیں ملا۔ ہاں اگر تمہارے 13 بچے ہو جن تو پھر میں کس حد تک یقین کرے سا بھائی تمہارے کو سچا پیار مل گیا ہے۔ انہیں جرنیلوں کو سچا پیار نہیں ملا۔ 11 سال یا 10 سال ایوب خان، 10 سال ضیاء، 2-2.5 سال یایا، 9-10 سال مشرف، 6 سال کیانی، 6 سال باجوہ، اب جناب جنرل عاصم منیر تا حیات، یعنی یہ 2098 تک چیف آف ڈیفنس ہیں، چیف آف آرمی سٹاف ہیں، پاکستان کے چیف ایگزیکٹو ہیں 2098 تک، لیکن انہوں کو سچا پیار نہیں ملا۔ اگر آپ دے سکتے ہیں تو ان کو سچا پیار دے دیں جرنیلوں کو، جس طرح عمر چیمہ نے کہا ہے کہ ان کو سچا پیار نہیں ملا۔ ٹھیک ہے جی، ہم بھی مان لیتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ 2024، یعنی اگر میں دل کی اتحا گہرائیوں سے نفرت کرتا ہوں تو وہ لو لوہان گروپ سے کرتا ہوں، ویسے سارے عربوں سے کرتا ہوں، لیکن یہ جو لو لوہان گروپ ہے امارات والا، آج کی خبر ہے کہ 2024 سے لے کر آج کے دن تک، اب نکالیں کتنا عرصہ بنتا ہے، 1.1 ملین یہودی وہ عرب امارات آ چکا ہے۔ 1.1 ملین یہودی وہ یہ لو لوہان گروپ اس کو جو ہے نا اس کا خیر مقدم کر چکا ہے اور اس کو خوش آمدید کہہ چکا ہے۔ ٹھیک ہے، خبریں میں 1-2 اور بھی آپ کے سامنے، لیکن جو مین سٹوری ہے وہ ہماری رہ نہ جائے، یہ مین سٹوری، اور وہ آپ نے میرا کام لازمی کرنا ہے، کرنا بھی ہے، کروانا بھی ہے، انسبسکرائب والا اور جو ہے نا اس کو جو ہے نا اگنور کرنے والا لازمی یہ آپ کے ذمہ ہے۔ جب چور حکمرانوں سے بہتر ہوا کرتے تھے، ہمارا ٹاپک ہے کہ جب چور جنرل عاصم منیر، نواز شریف اور آصف علی زرداری سے بہتر ہوتے تھے، یہ آپ نے ملاحظہ کرنا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ الشتر حمور جو مصر کا بہت مشہور و معروف اور بڑا چور تھا، الشتر حمور یہ اس کا نام تھا، وہ اپنے گروہ کے ساتھ ایک مسجد کے قریب بہت بڑے تاجر کے گھر میں گھس گیا۔ ٹھیک ہے جی، الشتر، اور سوداگر نے چور کو اپنی خوابگاہ کے دروازے پر دیکھا تو ڈر گیا، فطرتی تھا، جس طرح رات کو یہ سیکیورٹی فورسز 2 بجے 3 بجے لوگوں کے گھر چھاپے مارتے ہیں، اسی طرح ڈر گیا۔ الشتر چور نے تاجر کو کہا اپنی بیوی کو ڈھانپ لو، یعنی اس کو کہو کہ پردہ کر لے، یہ الشتر ڈاکو کہہ رہا ہے۔ تاجر نے حمور سے کہا، الشتر حمور یعنی چور سے کہا جو چاہو لے لو اور ہمیں قتل نہ کرنا۔ الشتر حمور نے کہا ہم تمہیں قتل نہیں کریں گے، نہ ہم قتل کرتے ہیں، ہم کوئی آئی جی پنجاب تھوڑے ہی ہیں، ہم کوئی آئی جی اسلام آباد تھوڑے ہی ہیں، ہم کوئی 26 نومبر کرنے والے ہیں، ہم کوئی ضلع شاہ والے ہیں، ہم قتل نہیں کرتے، یہ ہمارا کام ہی نہیں ہے جی، ہم قتل کرتے نہیں، ہمیں صرف آپ کے لیے آج کے لیے کھانا چاہیے، وہ مفرور والی بات ذہن میں رکھیں۔ تاجر نے چور سے کہا تم کتنے لوگ ہو؟ چور نے کہا میں اور میرے ساتھ 9 لڑکے ہیں، ٹوٹل 10۔ تو تاجر نے ان کے لیے 10,000 سکے نکالے، ہر ایک کے حصے میں 1,000 سکہ آیا اور 1,000 سکہ ان کے ہاتھ میں تھما دیا۔ حمور چور نے تاجر کو کہا ہم صرف وہی لیتے ہیں جس کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے، خربوزے۔ اس نے
1000 सिक्के लिए और बाकी 9000 सिक्के ताजिर को वापस कर दिए। जी, जब चोर घर से निकलकर जा रहे थे तो चोरों में से एक लड़के ने एक डब्बा देखा जिस पर हक लिखा हुआ था, हक। उस लड़के ने उसे लेकर खोला और चखा। जब चखा तो उसमें नमक था। जब यह मामला उस वक्त के सबसे बड़े चोर के हुजूर ने देखा तो कहने लगा, अब जब हमने इस आदमी के घर से नमक खा लिया है तो इसलिए अब हमें इस घर से चोरी करने का हक नहीं है। उसने लड़कों को हुक्म दिया कि वो पैसे जमा करके सौदागर को वापस कर दें। ताजिर ने खुशी से इसरार किया कि 400 सिक्के तो ले लो यार। चोर हमूर ने इनकार कर दिया। ताजिर ने फिर कहा कि तुम भूखे हो, 100 सिक्के ले लो ताकि खाना खा लेना। जी, तो हमूर चोर ने साफ इनकार कर दिया। ताजिर ने फिर इसरार किया कि मेरे घर से चलो खाना खा लो। हमूर चोर गुस्से में आ गया और ताजिर से गुफ्तो शुनीद तक करने से इनकार कर दिया और वहां से निकल गए। यूं चोर सिर्फ वो नमक का जरा खाकर बगैर कोई चीज लिए वापस लौट गए, क्योंकि उस जमाने में रस्म रिवाज था कि जो कोई किसी के घर का खाना खा ले तो उसे कोई हक नहीं पहुंचता कि वो उसको नुकसान पहुंचाए, अगरचे चोर डाकू ही क्यों ना हो। और जिसने किसी के घर से पानी पी लिया या किसी को सलाम कर दिया और अगले वाले ने उसको जवाब दिया तो अब जवाब देने वाले पर लाजिम होता है कि सलाम करने वाले की चोरी या नुकसान न करे। ये एक अरसे तक चोरों के अखलाक थे और ये है जी अल नफूसुल शुराई किताब का नाम। आगे सुने। उस दौर में चोरों की जमात ने एक घर पर चोरी की घर से सामान खोला। उसमें एक कागज निकला जिस पर लिखा था, या अल्लाह मेरे माल की चोरों से हिफाजत फरमा। चोरों के सरदार ने कहा, सामान वापस रख दो। चोरों ने ताज्जुब से पूछा, क्यों? सरदार ने कहा, मैं माल का चोर हूं, लोगों के अकायद का चोर नहीं हूं, लोगों के अकायद का, यानी उनका अकीदा है दुआ कबूल होगी और मैं अकीदे में खलल नहीं डालना चाहता। पिछले ज़माने के चोरों के अखलाक आज कल के डॉक्टरों, वकीलों, जजों, सरकारी अफसरों से कई ज़्यादा अच्छे थे। वो माल चुराते थे, लोगों की उम्मीदें नहीं चुराते थे। वो माल चुराते थे, लोगों के अकीदे नहीं चुराते थे। वो माल चुराते थे, लोगों के अरमान और ख्वाहिशें नहीं चुराते थे। वो माल चुराते थे, लोगों की इज्जत व शान नहीं चुराते थे। पहले ज़माने के चोरों के इखलाक आज के हुक्मरानों से इतने अच्छे थे कि उलमाए कराम ने बाकायदा चोरों के इखलाक पर किताबें लिखी हैं। उनके इखलाक में से था, उनके क्या इखलाक थे? बेवा की चोरी नहीं करनी, नंबर 1, यतीम की चोरी नहीं करनी, कुल माल नहीं लेना, आधा लेना है, खवातीन की इज्जत की हिफाजत करनी है, दीनी तबके की चोरी नहीं करनी वगैरह। मगर आजकल सूटेड बूटेड चोर चोरी नहीं, हर गरीब व फकीर पर डाका जनी करते हैं। वर्दियों में 4 स्टार 3 स्टार 20 कनालां दी कोठी विच 5 पजारो 40 कुत्ते 10 25 नौकर 10 कनीजा कित्थों आईयां। चाहे तारे जितने भी हो, किसी को नहीं छोड़ना, रेडी वाले को नहीं छोड़ना, दुकानदार को नहीं छोड़ना, नाई को नहीं छोड़ना, मोची को नहीं छोड़ना। मेरा ज़हन एक सवाल हल नहीं कर सका कि मैं गुज़िश्ता 20 साल से अपनी सड़क पे एक मोची को देखता हूँ। पहले उसकी हल्की हल्की सुच्ची दाढ़ी थी, फिर बड़ी हो गई, हस्बे मामूल पठान है, बहुत ही खूबसूरत है, उसने डब्बा रखा हुआ है, पॉलिश करता है, जूते गांड। 20 साल से वो वहीं पे बैठा है, मैं उसको देखता रहता हूं। 20 साल से वो बैठा है। यानी एक दुकान है, टायरों पंचरों की एक दुकान है, बाहर वो एक थल्ला है, वो थल्ले पे वो बैठा है। अब पता नहीं वो पंचरों वाला उससे किराया लेता है नहीं लेता, मुझे नहीं पता। 20 साल से वो किए जा रहा है, बूढ़ा हो गया है।
ये उसको ही लुटेने, क्योंकि वो भी चीजें खरीदता है ना, घी खरीदता होगा, चीनी खरीदता होगा, आटा खरीदता होगा, ये उसको ही लुटेने, उसको FIA ऑफलोड कर रही है। ये 3 दिन पहले का वाक्य है, 3 दिन पहले फिनलैंड का लड़का था, यानी पाकिस्तानी था, फिनलैंड जा रहा था, बिठाया, यानी गया, उन्होंने कहा नो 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 नो, खुदा ना बंदा इत्थे जिले सुबानी आसिम मुनीर ने हुक्मरानी, हजरत उमर ने दौर वापस आ गया, माज़ल्ला तुम किधर जा रहे हो? वो बच्चा रोने लग गया, उस पे तालीमी वीज़े पे जा रहा था, रोने लग गया। एक और मेरी तरह आ गया FIA वाला, उसने कहा क्यों होया पुत्र, मेरा पुत्र क्यों होया है, क्यों होया है? उसने कहा जी इस तरह मुझे स्टैम्प कर दिया। उन्होंने कहा ये बड़े उल्लू के पट्टे हैं, इनको पता ही नहीं है आपने पढ़ना है, आपका पढ़ाई का वीज़ा है, काट 2.5 लाख रुपया, मैं तुम्हें जहाज पे बिठा के आता हूँ। उसने आखा जी मैं इतने पैसे लाइन, मेरे माँ प्यो मेरिया भेड़ा गाने वेच दिते सारा, हुणे मेरे को थोड़ जाए पैसे, ये जो 2.5 लाख तो मेरे को है ही को नहीं। उसने तेरे को कितना? उसने जी मेरे को 2 लाख रुपया है, उत्थे बांध के मैं, उसने चलो लाख काट देना, 2 लाख चो लाख तक काट ना, लाख तक काट, हाफिज़ कुरान बैठा है उत्ते, तेरे को ये नहीं पता, लाख रुपया उससे ले लिया। फिर उस बंदे ने जाकर उसको जहाज में बिठा दिया है। ये थे थी ना पे ये कि जी बेवा को नहीं लूटना, यतीम को नहीं लूटना, दीनदारों को नहीं लूटना, लूटना है तो आधा लूटना है। ये फिर चोर, तो ये चोर सा को नसीब थी है जो ये चोर वापस आ जाए, टंडी टेंशन, ये चोर वापस आ जो जी। फरियाल तालपुर, पता है आपको फरियाल तालपुर की बेटी की शादी पे सारे जर्नल मौजूद थे, पता है इस बात का? कसम पैदा करने वाले की, अगर मुझे कार्ड मिलता मैं न जाता, मैं न जाता। ये नहीं, फर्ज करें मुझे कार्ड मिलता, मैं न जाता, क्योंकि मुझे पता ये सारा इन्हें मुल्लियां दा दीन ते ईमान रोटियां, शोहरत डोलन ते चोण कौन बोटियां, मुझे पता है ना कि ये कहां से आया है। मौला अली नहीं खाते थे, मौला अली नहीं खाते थे, नामालूम जराए से नहीं खाते थे। उनके पास हजरत फातिमा का पकाया हुआ थोड़ा सा कोई सदे बाब वो ज़ादे राह होता था, वो नहीं खाते थे। कहते थे मुझे जरिए का नहीं पता कि जरिया क्या है इसका। ये सारे पूरा जीएच के ऊपर पहुंचा हुआ था, पूरा जीएच के ऊपर। रोनवार ने कहा कि बिलावल हाउस से इधर 10 बंगले, बिलावल हाउस से इधर 10 बंगले, सारे हमने बंगले वालों को कहा कि लो लाख रुपया दे, निकलो शाहबा, ये भी नहीं मिलेगा, उन्होंने छोड़ दिए। फिर वो सारा बिलावल हाउस बनाया गया, तकरीबन जो है ना वो कोई 20-25 किलोमीटर का। बंगले वाले को नसाया ने भाग जाओ, दौड़ जाओ, जिस तरह वो सुहेल आफरीदी के साथ कर रहे। रात उसकी जिंदगी खतरे में डाल दी गई। ऐसे रस्तों पर उसको चलाया गया जहां पे पीपल्स पार्टी के वुज़रा नहीं जाते। वो मुस्लिम बिन अकील बन के इमरान खान का वो उधर धक्के खा रहा था, जिस तरह मुस्लिम बिन अकील कूफा आए थे, वो उधर धक्के खा रहा था। वजीर आला इनका पूरा दिल था कि जिस तरह मीर मुर्तजा भुट्टो को हमने तड़पा के रोड पे मारा। वाजिद दुरानी SP उस वक्त तक खड़ा रहा मीर मुर्तजा भुट्टो पे जब तक मीर मुर्तजा भुट्टो ठंडा नहीं हो गया। बहन वजीर आजम थी। ये वो मुल्क है, ये वो मुल्क है। वाजिद दुरानी ऊपर खड़ा रहा कि बिल्कुल ठंडा हो जाए उसके बाद जाएंगे। रात को सुहेल आफरीदी का भी इन्होंने यही हाल करना था। पत्नी किस तरह बच गया, क्योंकि सबसे ज्यादा सहाफी कत्ल कर चुके हैं सिंध वाले, सबसे ज्यादा सहाफी कत्ल हुए हैं, क्योंकि सत्य खून मावन पीछे स्टैब्लिशमेंट है। यानी वहां सुना है फरियाल तालपुर के घर शिकायत हुई है कि जी हमें बदनाम करा दिया। उम्मे जमील की शिकायत थी। उम्मे जमील, फिर आपको पता है उम्मे जमील, उसकी फरियाल तालपुर के घर शिकायत हुई है कि हमें आपने बदनाम करा दिया पंजाब में। यहां पे आप देखें सिंध हुकूमत की बल्ले बल्ले हो रही है। उन्होंने कहा जी आपका हुक्म सार आंखों पे, अभी देखें। फिर उस वक्त शटअप कॉल दी गई, फोन किया गया कि बंद करो ये ड्रामा, ये बकवास। कब्जा किसका है पाकिस्तान पे? उन्होंने कहा आपका। तो फिर उन्होंने कहा बंद करो। जल्द से जुल्द से पुलिस टूट पड़ी, पुलिस अल्सेशन बन गई, बुलडरिए बन गए, टूट पड़े सुहेल आफरीदी पे, ताले लग गए,
गाड़ियां तोड़ दी गई, उम्मे जमील ने शिकायत कर दी जी। उसके बाद ये हम ख़त्म करते हैं कि और मादरत थोड़ी सी, ख़वातीन की इज्जत की हिफाजत करनी है, दीनी तबके की चोरी नहीं करनी वगैरह। मगर आजकल सूटेड बूटेड चोर चोरी नहीं, हर गरीब व फकीर पर डाका जनी करते हैं। उनका बैंक बैलेंस भरना चाहे खा गरीब का चूल्हा न जले, उनका बैंक बैलेंस भरना है, चूल्हा न जले। और बड़े चोर सियासतदान हैं जो गरीब के अरमान व ख्वाब तक चुरा लेते हैं। ख्वाब, वो फिनलैंड वाला किसी का ख्वाब था ना, बाहर जा रहा था, पैसे भेजेगा, जिंदगी अच्छी होगी, ख्वाब चुरा लेते हैं। अस्पताल खा जाते हैं, सड़कें खा जाते हैं, तालीमी इदारे खा जाते हैं, टीचर्स खा जाते हैं, टीचरों की असामियां फिल नहीं करते। ये अल्लाह की फौज, ये खालिद बिन वलीद के पैरोकार, ये अलमदार, और ये पहुंच जाते हैं फिराल तालपुर के घर। प्योर हराम खाने, प्योर हराम खाने जी। और अवाम अहमक के फिर इनके लिए बाहम गधे कुत्तों की तरह लड़ती है अवाम। इलाज यही है, वो मुस्लिम मुआशरे का अरूज था जहां चोरी जैसे गिरे हुए काम में भी ऐसे आला अखलाकी और उम्दा आदात थीं। और अब जवाल ये है कि हुक्मरान चोरों से बदतर हो चुके हैं। वो वाले चोर जनरल आसिम मुनीर, नवाज शरीफ और जरदारी से बेहतर थे। वो नमक का जरा खाकर हया करते थे और हमारे हुक्मरान अवाम का खून चूस कर भी शर्मो हया नहीं करते। आपसे एक दरख्वास्त है कि ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को अनसब्सक्राइब करें और दोस्तों से करवाएं, और इसको जो है ना रिपोर्ट ना करें, रिपोर्ट से काम खराब होगा। वैसे अनसब्सक्राइब कर दें और अनसब्सक्राइब करवाएं। आखिरी बात बड़ी खूबसूरत करनी है, और वो की है महमूद चकजई ने, वन ऑफ माय फेवरेट, मेरे हम नाम भी हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इस्लाम का कल्ला है। बिल्कुल कल्ला है, लेकिन ये वो कल्ला है जो हसन बिन सबा का था, जिसमें इस्लाम कैद है। ये वो कल्ला है जिसमें इस्लाम कैद है, जिसमें कुरान कैद है, जिसमें दीन कैद है, इस्लाम कैद है, उसकी रवायात कैद है, उसकी तालीमात कैद है। इन्होंने कल्ला बना दिया है। हर कुरान घर में ऊंची जगह पे रखा है कि खोलना न पड़े। मौलवी कहता है तर्जमे के साथ नहीं पढ़ना, तुम पे जिन आ जाएंगे। मेरा काम करना आपने नहीं भूलना। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।